बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, इससे पहले आप इस कहानी की 59 साल सुन चुके हैं और अब किस नंबर 60 मुलाहिजा फरमाएं। रात के आखिरी पहर समीना की आंख खुल गई। वो उठकर बैठ गई। कमरे में मशल की रोशनी थी। शारक और नौलखा गहरी नींद में थे। नौलखा के खराटे कमरे में गूंज रहे थे। समीना को इस बात पर हैरत थी कि उसकी आंख क्यों खुल गई थी। इसने खिड़की की तरफ देखा। बहुत सी हल्की रोशनी हो रही थी। बहुत हल्की सी रोशनी हो रही थी और फिर उसके थोड़ी देर बाद फिजा में अल्लाह अकबर की सदा सुनाई देने लगी। वो नजीबुल्लाह था जो बाहर किसी जगह पर खड़ा आजान दे रहा था। समीना को इन लोगों के साथ रहते हुए कई रोज हो गए थे और ये बात इसने खास तौर पर नोट की थी कि ये लोग नमाज की बड़ी सख्ती से पाबंदी करते थे। समीना खिड़की के करीब आकर रुक गई। 10-15 मिनट बाद इसने 3 आदमियों को घास पर खड़े देखा। वो गुल रहमान और उसके दोनों साथी थे जो फजर की नमाज के लिए वहां जमा हुए थे। बादत खान जमात करवा रहा था। जब वो लोग नमाज पढ़ चुके तो समीना भी कमरे से निकल आई। बाहर आते ही इसे ठंड सी महसूस होने लगी। वो देर तक ताज़ा और ठंडी हवा में टहलती रही। 7 बजे तक नौलखा और शारक भी उठ गए। नाश्ता तैयार हो चुका था। वो सब लोग एक कमरे में जमा हो गए। नाश्ते के बाद बाकी लोग तो इसी कमरे में बैठे बातें करते रहे। अलबत्ता समीना कमरे से बाहर आ गई और कले के वसी अरीज सेन में घूमने लगी। गेट के करीब ही दाईं तरफ फसील के साथ ऊपर जाने के लिए सीढ़ियां थी, जहां फसील पर एक छोटा सा वॉच टावर बना हुआ था। समीना सीढ़ियां चढ़ती चली गई। वॉच टावर ज्यादा बड़ा नहीं था। 4 बाई 4 फुट का कमरा था जिसकी ऊंचाई भी 8 फुट से ज्यादा नहीं थी। पत्थर की दीवारों में चारों तरफ बड़े बड़े सुराख बने हुए थे जिनसे इतराव में देखा जा सकता था और उन्हीं सुराखों से राइफलों से फायरिंग भी की जा सकती थी। समीना सामने वाले सुराख से बाहर झांकने लगी। ये सुराख 4 इंच चौड़ा और 5 इंच लंबा था। इससे कले के गेट से लेकर नशेब में दूर तक देखा जा सकता था। समीना को उस सुराख से बाहर झांकते हुए बड़ा अजीब सा लग रहा था। इसे यूं महसूस हो रहा था जैसे वो अपने वक्त से सदियों पीछे चली गई हो। नशेब में बहुत दूर दरिया का पानी धूप में चमक रहा था। दरिया के दूसरी तरफ पहाड़ियां थी। उन्हीं पहाड़ियों में वो तंग सा दर्रा भी दिखाई दे रहा था जिससे गुजर कर वो लोग यहाँ आए थे। समीना व्हाइट टावर में खड़ी उन सुराखों से चारों तरफ देखती रही। वो इस वक्त दाईं तरफ वाले सुराख के सामने खड़ी थी। इस तरफ दरिया बहुत आगे जाकर पहाड़ियों में गायब हो गया था। समीना वहां से हटना ही चाहती थी कि दरिया के दूसरी तरफ कोई मुतर्रक चीज देखकर चौंक सी गई। वो गौर से उस तरफ देखने लगी। वो कोई घुड़सवार था जो दरिया के किनारे दूसरे किनारे के साथ साथ इसी तरफ आ रहा था। फासला बहुत ज्यादा होने की वजह से घुड़सवार का चेहरा दिखाई नहीं दे रहा था। अलबत्ता उसके कंधे पर लटकी हुई राइफल की नाल धूप में बार बार चमक रही थी। समीना गहरी नजरों से उसकी तरफ देखती रही। घोड़ा सवार एक जगह रुक गया। घोड़े का रुख अब दरिया की तरफ था। घोड़ा सवार इधर उधर देख रहा था। उसे शायद दरिया पार करने के लिए किसी मुनासिब जगह की तलाश थी। फिर चंद कदम आगे बढ़कर उसने घोड़े को दरिया में डाल दिया। उस जगह दरिया में जगह जगह पत्थर भी उभरे हुए नजर आ रहे थे। ये तो समीना कल ही देख चुकी थी कि दरिया ज्यादा गहरा नहीं था। कल इन्होंने भी उसी तरह दरिया पार किया था। घोड़ा आहिस्ता आहिस्ता पानी में चलता हुआ दरिया के दूसरे किनारे की तरफ आ रहा था। कई जगह सवार को घोड़े का रुख बदलना पड़ा और मिलाकर वो किनारे पर पहुंच गया। अब घोड़े का रुख इसी कले की तरफ था। घुड़सवार का चेहरा धूप के रुख पर था और समीना उसका चेहरा भी देख सकती थी। वो कोई लंबा तड़ंगा अफगान था। छोटी दाढ़ी भी थी। समीना चलने में उसकी तरफ देखती रही। फिर वॉच टावर की सीढ़ियां उतरती हुई नीचे आ गई और मकान की तरफ दौड़ने लगी। गुल रहमान वगैरह अभी तक किसी कमरे में बैठे बातें कर रहे थे। क्या बात है, बड़ी बदहवास हो रही हो? शारक ने उसकी तरफ देखते हुए पूछा। एक घुड़सवार इस तरफ आ रहा है, वो ज्यादा दूर नहीं। समीना ने अपने बेरब तनफ्फुस पर काबू पाने की कोशिश करते हुए कहा। ओह! गुल रहमान एक झटके से उठकर खड़ा हो गया। वो यकीनन मलक फिरोज होगा। उसने दीवार के साथ रखी हुई राइफल उठा ली। नजीबुल्लाह खान, बादित खान और शारिक भी अपनी राइफलें उठाकर उसके पीछे ही कमरे से निकल गए। नौलखा अपनी जगह पर ही बैठा रहा। समीना ने भी बाहर जाना चाहा तो नौलखे ने उसे रोक लिया। बैठो समीना बीबी, तुमसे कुछ बातें करनी है, नौलखे ने कहा। समीना उसके करीबी कालीन पर बैठ गई। क्या बात करना चाहते हो नौलखे? समीना ने सवालिया निगाहों से उसकी तरफ देखा। लाहौर में हाजी से एग्रीमेंट करके तो हम मुसीबत में ही फंस गए हैं, नौलखा बोला। घबरा गए? समीना मुस्कुराई। मैं औरत होकर नहीं घबराई और तुम मर्द होकर घबरा रहे हो। ये बात नहीं समीना बेबी, नौलखे ने उसकी तरफ देखते हुए कहा। गुल रहमान बता रहा था कि हमें घोड़ों पर 2-3 दिन की मुसाफत और तय करनी है। इस मुल्क के हालात का तुम्हें अंदाजा नहीं है। तुम तो नाश्ता करके घूमने फिरने चली गई थी और हम यही बातें करते रहे थे। गुल रहमान बता रहा था कि रूसी फौजियों की वापसी के बाद इस मुल्क के इक्तदार पर कब्जा करने के लिए कई धड़े बन गए हैं। 2 पार्टियां हैं जो हुकूमत पर कब्जा करने के लिए एक दूसरे से लड़ रही हैं। छोटी पार्टियां उनका साथ दे रही हैं। काबिल को तो उन्होंने खंडर बना दिया है। खुद गुल रहमान बता रहा था कि अफगानिस्तान को रूसियों ने इतना नुकसान नहीं पहुंचाया जितना अफगान लीडर पहुंचा चुके हैं या पहुंचा रहे हैं। लेकिन हमारा इन मामला से क्या ताल्लुक? समीना ने कहा। ताल्लुक है, नौलखे ने कहा।
جس علاقے میں ہم سفر کریں گے یا جہاں تک ہمیں جانا ہے وہاں بھی افغان باشندے آپس میں لڑ رہے ہیں. ہم اگر اس لڑائی میں پھنس گئے تو زندہ بچنا مشکل ہوگا. ہم لڑائی میں کیوں الجھنے لگے؟ سمینا نے کہا. ہمارا آگے جانا خطرے سے خالی نہیں سمینا بی بی. وہ سارا علاقہ لڑائی کی زد میں ہے. ہم بھی نہ چاہنے کے باوجود اس زد میں آ سکتے ہیں. نولکھے نے کہا اور چند لمحوں کی خاموشی کے بعد بولا. مجھے تو حاجی کی نیت پر بھی شبہ ہونے لگا ہے. کیسا شبہ؟ سمینا نے الجھی ہوئی نظروں سے اس کی طرف دیکھا. لاہور اور اس کے نواب میں منشیات اور اسلحے کی اسمگلنگ پر حاجی کی اجارہ داری تھی. کچھ اور چھوٹی چھوٹی پارٹیاں تھیں جن سے حاجی کو خطرہ نہیں تھا, لیکن شارق باؤ حاجی کے لیے بہت بڑا خطرہ بن کر سامنے آ گیا. کسی خطرے سے نمٹنے کے لیے ضروری نہیں کہ اس کا جواب طاقت ہی سے دیا جائے. سیاست بھی کوئی چیز ہوتی ہے. حاجی نے شارق کے خطرے سے نمٹنے کے لیے یہ طریقہ اختیار کیا. اس نے کمیشن کا لالچ دے کر شارق کو اپنے ساتھ ملا لیا. اسے کراچی کا مشن سونپا گیا اور اب افغانستان کا یہ مشن. وہ چند لمحوں کو خاموش ہوا, پھر بولا. مجھے یقین ہے کہ اس خطرناک مشن پر بھیج کر وہ شارق باؤ اور ہم سے نجات حاصل کرنا چاہتا ہے. یہاں قدم قدم پر خطرات ہیں. افغانوں کی لڑائی میں ہمارا تیا پانچا بھی ہو سکتا ہے. اس کے علاوہ اور بھی بہت سے خطرے ہیں جن سے اگر ہم بچ گئے تو ہم بہت ہی خوش قسمت ہوں گے. ویسے مجھے یقین ہے کہ حاجی عبداللہ نے ہمیں ہماری موت کا پورا بندوبست کر کے یہاں بھیجا ہے. کل کا واقعہ تمہارے سامنے ہے. میرا تو خیال ہے وہ سب کچھ بھی ہمارے خلاف سازش کا ایک حصہ تھا. میری سمجھ میں نہیں آ رہا کہ تمہارے ذہن میں یہ بدگمانیاں کیوں پیدا ہو رہی ہیں. سمینا نے اس کی طرف دیکھتے ہوئے کہا. کل جو کچھ بھی ہوا اس کی وجہ میں تھی. یہ بات تو میں نے پارا چنار میں ہی محسوس کر لی تھی کہ میرے بارے میں تور خان کی نیت میں فتور آ گیا ہے. بیراب خان والی بستی میں اس نے مجھ پر ہاتھ ڈالنے کی کوشش کی تھی لیکن کامیاب نہیں ہوا اور اسے بھاگنا پڑا. وہ ہم سے پہلے اس قلعے میں پہنچ گیا اور اسے ہم پر قابو پانے کا موقع مل گیا, لیکن اس کا نتیجہ تم بھی دیکھ چکی ہو. اگر یہ ہمارے خلاف کوئی سازش ہوتی تو گل رحمان, تور خان اور اس کے 6-7 آدمیوں کو موت کے گھاٹ نہ اتارا جاتا. نہیں نولکھا, میں تم سے اتفاق نہیں کروں گی. بالفرض اگر حاجی نے ہمیں کسی سازش کے تحت یہاں بھیجا ہوتا تو افغانستان کی حدود میں داخل ہونے کے بعد ہمیں بڑی آسانی سے موت کے گھاٹ اتارا جا سکتا تھا اور کسی کو کانوں کان خبر بھی نہ ہوتی. سمینا اٹھ کر کھڑکی سے باہر دیکھنے لگی. حاجی اور گل رحمان کے بارے میں شبہات ذہن سے نکال دو. اگر ہم اس مشن میں کامیاب ہوئے تو یقین کرو حاجی ہمارے قدموں میں ہوگا. شارق بھی بے وقوف نہیں. اس نے بہت سوچ سمجھ کر حاجی کی یہ پیشکش قبول کی تھی. وہ اس گینگ کے مرکزی آدمیوں سے رابطے کی کوشش کر رہا ہے. اگر شارق اپنے مقصد میں کامیاب ہو گیا تو چند ہفتوں بعد لوگ حاجی کا نام بھی بھول جائیں گے. وہ بات کرتے کرتے رک گئی اور کھڑکی سے قلعے کے گیٹ کی طرف دیکھنے لگی. پھر نولکھے کی طرف دیکھتے ہوئے بولی. جس گھڑ سوار کو میں نے دریا کی طرف سے آتے ہوئے دیکھا تھا وہ قلعے کے گیٹ پر پہنچ گیا ہے. گل رحمان اور اس کے ساتھی بڑی گرم جوشی سے اس کا استقبال کر رہے ہیں. آؤ دیکھتے ہیں وہ کون ہے. وہ کھڑکی سے ہٹ کر دروازے کی طرف بڑھ گئی. نولکھا بھی اٹھ کر اس کے ساتھ چل پڑا. وہ دونوں راہداریوں سے نکل کر برآمدے کے سامنے رک گئے. بازد خان مہمان کا گھوڑا لے کر استقبال کی طرف جا رہا تھا اور مہمان گل رحمان وغیرہ کے ساتھ مکان کی طرف آ رہا تھا. سمینا اور نولکھا بھی چند قدم آگے بڑھ گئے. مہمان نے گرم جوشی سے نولکھے سے معانقہ کیا, پھر دونوں بائیں پھیلا کر سمینا کی طرف بڑھا. سمینا بدحواس سی ہو کر 2 قدم پیچھے ہٹ گئی. اس نے روسی فوجی وردی پہن رکھی تھی, سر پر ٹوپی تھی اور بادی النظر میں وہ کوئی مرد ہی لگتی تھی. اسے پیچھے ہٹتے دیکھ کر مہمان کے ماتھے پر بل پڑ گئے, لیکن جب گل رحمان نے اپنی زبان میں بتایا کہ وہ مرد نہیں عورت ہے تو مہمان کے چہرے پر الجھن کے تاثرات ابھرے. پھر جیم بٹانے کے لیے کہکہ لگا دیا. دوسرے بھی اس کہکے میں شامل ہو گئے. سمینا گہری نظروں سے اس کی طرف دیکھ رہی تھی. وہ ملک فیروز تھا. 6.5 فٹ سے نکلتا ہوا قد, سرخ و سفید رنگت اور چھوٹی سیاہ داڑھی اس کے چہرے پر بڑی بھلی لگ رہی تھی. سمینا کے اندازے کے مطابق اس کی عمر 30-32 کے لگ بھگ رہی ہوگی. اس کے چہرے پر تھکن کے آثار نمایاں تھے. وہ لوگ اسی کمرے میں آ گئے جہاں ناشتہ کیا گیا تھا. ملک فیروز طویل سفر کر کے آیا تھا. وہ نہ صرف تھکا ہوا تھا بلکہ اسے بھوک بھی لگ رہی تھی. سب سے پہلے اس کے لیے ناشتے کا بندوبست کیا گیا. بازد خان 15 منٹ کے اندر اس کے لیے ناشتہ اور سب کے لیے قہوہ تیار کر کے لے آیا. ناشتے کے بعد وہ باتیں کرنے لگے اور سمینا اور نولکھا کمرے سے باہر نکل آئے اور برآمدے میں بیٹھ گئے. دوپہر کے کھانے پر وہ سب جمع تھے. اس وقت سمینا کو بتایا گیا کہ وہ لوگ کل صبح سویرے یہاں سے روانہ ہو جائیں گے. سمینا تو خوش تھی لیکن نولکھے کا منہ لٹک گیا تھا. وہ کوشش کے باوجود حاجی کے بارے میں پیدا ہونے والے شبہات کو ذہن سے نہیں جھٹک سکا تھا. دوپہر کا کھانا کھانے کے بعد تھوڑی دیر بعد ملک فیروز سو گیا. سمینا, نولکھا اور شارق دوسرے کمرے میں آ گئے. وہ کچھ دیر باتیں کرتے رہے, پھر وہ لوگ بھی اونگنے لگے. رات کا کھانا بھی حسب معمول جلدی کھا لیا گیا. اس رات نولکھے نے شارق کے سامنے بھی اپنے خدشات کا اظہار کیا تو وہ مسکرا کر رہ گیا. اس نے بھی سمینا کی طرح نولکھے کو سمجھانے کی کوشش کی کہ ان کے ساتھ کوئی دھوکہ نہیں ہوگا اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ اب ان کے لیے واپسی کا کوئی راستہ نہیں تھا. ہو سکتا ہے گل رحمان وغیرہ کو ان کی واپسی پر کوئی اعتراض نہ ہو,
لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ان لوگوں کی رہنمائی کے بغیر وہ واپس کیسے جا سکیں گے؟ وہ ان پہاڑوں میں بھٹک کر بھوک پیاس سے ایڑیاں رگڑ رگڑ کر مر جائیں گے۔ نولکھے نے بحث نہیں کی۔ سمینہ اور شارق کی باتوں سے اسے تسلی نہیں ہوئی تھی۔ ویسے اس کے خیال میں شارق کا یہ کہنا درست ہی تھا کہ اگر گل رحمان ان کی واپسی پر آمادہ ہو بھی گیا تو وہ کسی رہنمائی کے بغیر ان پہاڑوں میں بھٹک کر بڑی اذیت ناک موت مریں گے۔ شارق اور سمینہ تو سو گئے لیکن نولکھا دیر تک جاگتا رہا اور یہی سب کچھ سوچتا رہا اور بلا کر اسے بھی نیند آ ہی گئی۔ وہ لوگ صبح 5 بجے اٹھ گئے۔ حسب معمول باجد خان ان سب کے لیے ناشتہ تیار کیا۔ راستے کے لیے بھی کچھ روٹیاں تیار کر لی گئی۔ بکرے کا خشک گوشت وافر مقدار میں موجود تھا۔ باجد خان نے تمام چیزیں پیک کر کے گھوڑے پر لاد دی اور پھر طلوع آفتاب سے پہلے ہی وہ لوگ اس قلعے سے رخصت ہو گئے۔ سردی اچھی خاصی تھی۔ ان سب نے روسی فوجی جیکٹیں پہن رکھی تھی۔ فوجی وردیوں کی طرح جیکٹیں بھی وافر مقدار میں قلعے میں موجود تھی۔ سمینہ نے تو 3 فالتو جیکٹیں بھی اپنے گھوڑے کی خرجی میں ٹھونس لی تھی۔ دریا اسی جگہ سے پار کیا گیا جہاں سے گزشتہ روز سمینہ نے ملک فیروز کو پار کرتے ہوئے دیکھا تھا۔ دریا پار کرنے کے بعد وہ کنارے کے ساتھ ساتھ چلتے رہے۔ ملک فیروز اور گل رحمان کے گھوڑے آگے تھے، ان کے پیچھے سمینہ، شارق اور نولکھا، اور سب سے آخر میں نجیب اللہ اور باجد خان تھے۔ دریا کے دونوں طرف اونچے پہاڑ تھے۔ پہاڑیوں کی بلندیوں پر تو درخت نظر آ رہے تھے مگر میدان کے دامن بنجر تھے۔ کہیں کہیں جھاڑیاں نظر آ رہی تھی۔ وہ دریا کے ساتھ ساتھ تنگ سی وادی میں چلتے رہے۔ ایک جگہ دریا دائیں طرف پہاڑوں میں غائب ہو گیا لیکن وہ اسی تنگ سی وادی میں چلتے رہے اور بلاخر ایک تنگ سے درے میں سے گزر کر ایک وسیع و عریض وادی میں پہنچ گئے۔ دریا پہاڑوں میں گھومتا ہوا پھر سامنے آ گیا۔ سمینہ کو یہ دیکھ کر بڑی حیرت ہوئی کہ درے سے پہلے جس تنگ سی وادی سے وہ گزر کر آئے تھے وہ بنجر اور ویران تھی، لیکن دوسری طرف سرسبز و شاداب وادی ان کی نظروں کے سامنے تھی۔ ہر طرف سبزہ ہی سبزہ تھا۔ تیز دھوپ ہونے کے باوجود یہاں سردی تھی۔ وہ کہیں رکے بغیر مسلسل چلتے رہے اور دریا کبھی سامنے آ جاتا اور کبھی وادی میں کہیں غائب ہو جاتا۔ 2 بجے کے لگ بھگ وہ ایک چٹان کے قریب رک گئے۔ چاروں طرف سبزہ ہی سبزہ تھا۔ دریا دائیں طرف تقریباً 2 فرلانگ کے فاصلے پر تھا اور بائیں طرف وہ چٹان تھی جس کے قریب وہ رکے تھے۔ اس چٹان سے تقریباً 60 فٹ کی بلندی سے آبشار گر رہا تھا۔ آبشار سے گرنے والا پانی ایک ندی کی صورت میں بہتا ہوا نشیب میں دریا سے جا ملتا تھا۔ ندی کافی چوڑی اور گہری تھی، گھوڑے اسے پار نہیں کر سکتے تھے۔ جس جگہ آبشار کا پانی گر رہا تھا وہاں بھی ایک بہت بڑا، چوڑا اور گہرا تالاب سا بن گیا تھا۔ اس کے پیچھے چٹان کے نیچے ایک خوہ سی بنی ہوئی تھی۔ پتھروں کی ایک تقریباً 4 فٹ چوڑی پٹی سی تھی جو اس خوہ میں سے ہوتی ہوئی تالاب کے کنارے کے ساتھ ساتھ دوسری طرف چلی گئی تھی۔ اس ندی کی دوسری طرف پہنچنے کا ایک ہی راستہ تھا۔ نولکھے کو جب پتا چلا کہ اس پل صراط پر سے گزرنا پڑے گا تو اس کی جان ہی نکل گئی۔ ملک فیروز کا گھوڑا سب سے آگے تھا۔ وہ تالاب کے کنارے کھڑا چلنے میں ادھر ادھر دیکھتا رہا، پھر اس نے گھوڑا اس خوہ میں ڈال دیا۔ صرف 2 منٹ بعد وہ آبشار کے دوسری طرف پہنچ گیا۔ گل رحمان اور شارق وغیرہ بھی دوسری طرف پہنچ چکے تھے۔ اب سمینہ کی باری تھی۔ اس نے گھوڑا آگے بڑھا دیا۔ خوہ میں تاریکی تھی، سامنے پانی کی چادر گر رہی تھی اور پیچھے غار سا تھا جو چٹان کے اندر بہت دور تک چلا گیا تھا۔ اس غار کے دہانے اور تالاب کے درمیان تقریباً 4 فٹ چوڑی جگہ تھی جہاں پتھر بکھرے ہوئے تھے۔ اوپر سے گرنے والے پانی کی فوار اندر آ رہی تھی۔ سمینہ بہت محتاط ہو کر گھوڑے پر بیٹھی ہوئی تھی۔ وہ جانتی تھی کہ پتھروں پر اگر گھوڑا لڑکھڑا گیا تو وہ سیدھی تالاب میں جا گرے گی۔ تالاب بہت گہرا تھا، اس میں گرنے کے بعد صرف وہی شخص باہر آ سکتا تھا جو تیرنا جانتا ہو، لیکن اس طرح حادثاتی طور پر گرنے سے انسان بدحواس ضرور ہو جاتا ہے۔ سمینہ خیریت سے دوسری طرف پہنچ گئی۔ اس نے کلمہ شکر ادا کیا اور گہرے گہرے سانس لینے لگی۔ اس نے مڑ کر دیکھا نولکھا گھوڑے کو آگے بڑھاتے ہوئے جھجک رہا تھا، لیکن بہرحال اسے آگے تو بڑھنا ہی پڑا۔ اس کے چہرے پر ہوائیاں سی اڑ رہی تھی۔ سمینہ کو اس کے ساتھ رہتے ہوئے کئی مہینے گزر چکے تھے۔ وہ اسے اچھی طرح جان چکی تھی۔ وہ ایک بہادر اور نڈر آدمی تھا۔ کراچی کی مہم کے دوران سمندر میں سفر کرتے ہوئے بدترین حالات میں بھی سمینہ نے اس کے چہرے پر خوف کے تاثرات نہیں دیکھے تھے۔ پھر مسقط میں جو حالات پیش آئے تھے انہیں نولکھا نے خندہ پیشانی سے برداشت کیا تھا، بلکہ وہ تو دوسروں کا حوصلہ بڑھاتا رہا تھا۔ لیکن اب بات سمینہ کی سمجھ میں نہیں آ رہی تھی کہ نولکھا اس قدر خوفزدہ کیوں تھا۔ نولکھے کا گھوڑا تقریباً نصف راستہ طے کر چکا تھا۔ دفعتاً گھوڑے کا اگلا پیر کسی پتھر سے پھسلا۔ گھوڑا انہناتا ہوا آگے کو جھکا اور اس کے ساتھ ہی نولکھے نے گھوڑے سے چھلانگ لگا دی۔ اندازہ لگانا مشکل تھا کہ اس نے بدحواس ہو کر خود چھلانگ لگائی تھی یا وہ گھوڑے کے لڑکھڑانے سے اپنا توازن برقرار نہیں رکھ سکا تھا۔ بہرحال وہ اچھل کر تالاب میں گرا تھا اور اس کے منہ سے ایک خوفزدہ سی چیخ بھی نکل گئی تھی۔ نولکھے کو گرتے دیکھ کر سمینہ کے منہ سے بھی ہلکی سی چیخ نکل گئی۔ اس کی آنکھوں میں بے پناہ وحشت ابھر آئی تھی۔ نولکھا تالاب میں گرنے کے بعد پانی میں بیٹھتا چلا گیا تھا اور پھر وہ نگاہوں سے اوجھل ہو گیا۔ گل رحمان اور اس کے ساتھی صورتحال سے خوفزدہ ہو گئے۔ گل رحمان تو اپنے گھوڑے سے اتر آیا تھا۔ شارق بھی گھوڑے سے چھلانگ لگا کر دوڑتا ہوا تالاب کے کنارے پر پہنچ گیا۔
तकरीबन 30 सेकंड बाद नौलखा पानी की सतह पर उबर आया। वो बुरी तरह हाथ पैर मार रहा था। शारिक ने तालाब में छलांग लगा दी और तैरता हुआ नौलखे के करीब पहुंच गया। नौलखा बदहवास हो गया था। उसने शारिक से लिपटने की कोशिश की, मगर शारिक ने अपने आप को उसकी गिरफ्त में आने नहीं दिया और उसे कमीज के कॉलर से पकड़कर किनारे की तरफ खींचने लगा। नौलखा चूंकि हाथ पैर मार रहा था, इसलिए उसे किनारे तक ले जाने में शारिक को खासी दुश्वारी पेश आई। गुल रहमान और नजीबुल्लाह किनारे पर झुके हुए थे। उन्होंने नौलखे को पकड़कर बाहर खींच लिया। समीना ने भी शारिक को सहारा देकर तालाब से निकाल लिया। नौलखे को जमीन पर लिटा दिया। ये गनीमत था कि उसके पेट में ज्यादा पानी नहीं गया था। गुल रहमान उसे ऊंधा लिटाकर ट्रीटमेंट दे रहा था। चंद मिनट बाद नौलखे को उठाकर बिठा दिया गया और अब वो पहले से बेहतर था। उसकी बदहवासी भी खत्म हो रही थी। नौलखा भाई, समीना उसकी तरफ देखते हुए बोली, अगर नहाने का शौक था तो पहले ही बता देते, हम सब इस तरह खौफजदा तो ना होते। बस बीबी समीना, अचानक ही नहाने को दिल चाहने लगा था, नौलखे ने जवाब दिया। वो लोग कुछ देर वहां बैठे रहे और फिर तकरीबन 20 गज आगे जाकर दरख्तों के नीचे पड़ाव डाल दिया। नौलखे ने एक तरफ जाकर कपड़े बदल लिए और भीगे हुए कपड़े सूखने के लिए झाड़ियों पर फैला दिए। तालाब का पानी बर्फ की तरह ठंडा था। कपड़े बदल लेने के बावजूद नौलखे पर कपकपी सी तारी थी। वो धूप में जाकर बैठ गया। नजीबुल्लाह और बादत खान इधर उधर सूखी लकड़ियां जमा करके खाना पकाने की तैयारी करने लगे। वो लोग तूर खान और उसके साथियों के घोड़े भी साथ ले आए थे। एक घोड़े पर सामान लदा हुआ था जिसमें आटे का थैला भी था। बाजिद खान ने थैला उतारा तो समीना आगे आ गई। तुम गोश्त वगैरह तैयार कर लो, रोटियां मैं पकाऊंगी। समीना ने कहा, नहीं बीबी, तुम आराम से बैठ जाओ, हम पकाएगा। बाजिद खान ने कहा, नहीं, रोटियां तो मैं ही पकाऊंगी। समीना बोली और आटे वाला थैला उससे ले लिया। उनके पास एल्यूमिनियम के बर्तन भी थे। समीना एक बर्तन में नदी से पानी ले आई और तसले में आटा गूंदने लगी। इसी दौरान नजीबुल्लाह पत्थरों का चूल्हा बनाकर आग जला चुका था। समीना ने तवा चूल्हे पर रख दिया और रोटियां पकाने लगी। बाजिद खान ने दूसरा चूल्हा तैयार करके आग जला ली और एल्यूमिनियम की एक पतीली से खुश्क गोश्त के टुकड़े तलने लगा। खाना खाने के बाद समीना इधर उधर टहलने लगी। बड़ा हसीन मंदिर था। ऐसे मंदिर उसने फिल्मों में ही देखे थे, लेकिन इस वक्त वो खुद एक हसीन तरीन मंदिर का हिस्सा बनी हुई थी। तकरीबन 1 घंटे बाद उन्होंने पड़ाव उठा दिया और आगे रवाना हो गए। इस मरतबा उनकी रफ्तार तेज थी। दरिया दाईं तरफ रह गया था और वो मुसलसल बाईं तरफ चल रहे थे। वादी भी बदतदरीज तंग होती जा रही थी, लेकिन हरियाली और सब्जे में कोई फर्क नहीं आया था। सूरज मगरब की तरफ झुक रहा था और उनके साए बढ़ रहे थे। उन्हें एक बार फिर एक तंग से दर्रे में से गुजरना पड़ा। उस दर्रे के दूसरी तरफ एक और वादी थी जो मुसलसल नशेब की तरफ चली गई थी। वो तंग से रास्ते पर उतरते रहे और बिलाखिर एक नदी ने उनका रास्ता रोक लिया। वो सब लोग घोड़ों से उतर आए और नदी से पानी पीने लगे। ठंडा और मीठा पानी उनके सीनों में ठंडक सी पैदा करता चला गया। और कितना चलना होगा? समीना ने गुल रहमान की तरफ देखते हुए पूछा। हमारा पड़ाव अब ज्यादा दूर नहीं, रात वहां गुजारने के बाद सुबह आगे रवाना होंगे, गुल रहमान ने जवाब दिया। नदी ज्यादा चौड़ी नहीं थी, उसे पार करने में उन्हें ज्यादा दुश्वारी पेश नहीं आई। इस तरह उनका सफर एक बार फिर शुरू हो गया। शाम के साए ढलने लगे। सूरज पहाड़ों के पीछे छुप गया। दिन की रोशनी मानंद पड़ने लगी। शाम का मुल्क जैसा अंधेरा बतदरीज गहरा होने लगा। वो चट्टानों के दरमियान एक तंग से रास्ते से गुजर कर रुक गए। सामने नशे में एक मकान नजर आ रहा था। 2 आदमी उस मकान से बाहर आ गए और फिर वो तेजी से इस तरफ आने लगे। मलिक फिरोज ने घोड़ा आगे बढ़ा दिया। 10 मिनट बाद वो लोग उस मकान में मौजूद थे। समीना और नौलखा जिस कमरे में आए थे वहां फर्श पर मोटा नमदा बिछा हुआ था। समीना कमरे में आते ही नमदे पर गिर गई। दिन भर घोड़े की पुष्ट पर सफर करने से वो बुरी तरह थक गई थी। नमदे पर लेटते उसकी आंखें बंद होने लगी। वो रात बड़े सुकून से गुजरी और फिर सुबह होते ही उनका सफर शुरू हो गया। ये सफर पहले से ज्यादा दुश्वार साबित हुआ। सरसब्ज वादियां पीछे रह गईं। अब इनके चारों तरफ बंजर खुश्क पहाड़ थे। कहीं कहीं दरख्तों के झुंड दिखाई दे रहे थे, लेकिन दरख्तों के वो झुंड इनके रास्ते से बहुत हट कर थे। तेज धूप से चट्टानें तप रही थी। इन्होंने अगरचे जैकेटें उतार ली थी, लेकिन गर्मी से निढाल हो रहे थे। जिस्म पसीने में शराबूर थे और रास्ते में कोई साया भी नजर नहीं आ रहा था जहां रुककर कुछ देर आराम कर लिया जाता। दोपहर 2 बजे तक वो कहीं रुके बगैर चलते रहे और बिलाखिर एक चट्टान के दामन में दरख्तों के एक झुंड के करीब रुक गए। वहां एक छोटा सा चश्मा भी था। वो सब घोड़ों से उतरते ही चश्मे की तरफ लपके। समीना जो नौलखे को अब तक तसलियां देती रही थी, इसकी अपनी हालत सबसे उबतर थी। वो बुरी तरह नडाल थी। इसने सैर होकर पानी पिया और फिर चश्मे के करीब ही एक दरख्त के साए में लेट गई। मुसलसल घोड़े पर बैठे रहने से इसकी टांगों में बड़ी शिद्दत का दर्द हो रहा था और वो होले होले करा रही थी। आराम के लिए सिर्फ 1 घंटा मिला था। उसके बाद इनका सफर फिर शुरू हो गया। शाम से जरा पहले वो दरियाए लोगर के किनारे पर पहुंच गए और कई मील तक किनारे के साथ साथ सफर करने के बाद इन्होंने एक जगह पर दरिया उबूर किया और सफर जारी रखा। ये बड़ा असर सब्जो शादाब इलाका था। इनके चारों तरफ बागात थे,
लेकिन उजड़े हुए। उन्हीं बागात में से होते हुए एक छोटी सी बस्ती में पहुंच गए। चंद घरों पर मुश्तमिल ये बस्ती खंडरों में तब्दील हो चुकी थी। गुल रहमान ने बताया कि अफगानिस्तान पर रूसी फौज के तसल्लुत के दौरान इस बस्ती में कई मरतबा रूसी फौजी आए थे। उनके गनशिप हेलीकॉप्टर भी फिजा में परवाज करते रहते थे। रूसी फौजी अफगान मुजाहिदीन की तलाश में यहाँ आए थे। वो बस्ती के बाशिंदों को डराते धमकाते भी थे, लेकिन उन्होंने बस्ती को कभी नुकसान नहीं पहुंचाया था। ये छोटी सी बस्ती तो खुद अफगानों ने तबाह की थी। एक दड़े के कुछ जंगजू यहाँ डेरा जमाए हुए थे कि मुखालिफ दड़े ने हमला कर दिया। उन्होंने इस बस्ती पर इतने गोले बरसाए थे कि एक मकान भी सलामत नहीं रहा था। इन्होंने उस बस्ती के खंडरों पर पड़ाव डाल दिया। समीना और शारिक वगैरह घूम फिर कर बस्ती देखने लगे। 20-22 घर थे और किसी घर की कोई दीवार सलामत नहीं थी। इस बस्ती से चंद गज के फासले पर एक छोटी सी नदी थी। समीना नदी में पैर लटकाकर बैठ गई। पानी बहुत ठंडा था, लेकिन इसे बड़ा सुकून मिल रहा था। यूं लग रहा था जैसे जिस्म की सारी थकन पैरों के रास्ते उतर रही हो। शारिक, वो देखो, उधर कोई आ रहा है। समीना ने नदी के दूसरी तरफ बहुत दूर दरख्तों की तरफ इशारा किया। शारिक उसी तरफ देखने लगा, लेकिन उसे कुछ भी दिखाई नहीं दिया। मगर दूसरे ही लम्हे उसे एक घुड़सवार दिखाई दिया, जो कभी दरख्तों में छुप जाता और कभी सामने आ जाता। चलो गुल रहमान को इतला कर दें, शारिक कहते हुए उठ गया। वो दोनों तेज कदम उठाते हुए खंडरों में आ गए। घुड़सवार के बारे में इतला मिलते ही गुल रहमान और उसके साथ ही राइफलें उठाकर नदी की तरफ दौड़ पड़े। शारिक भी अपनी राइफल संभाले उनके पीछे लपका। समीना और नौलखा आग के अलाव के करीब बैठे रहे, लेकिन इन दोनों ने भी अपनी राइफलें अपने करीब ही रख ली थी। गुल रहमान और उसके साथी दरख्तों और बड़े बड़े पत्थरों की आड़ में गात लगाकर बैठ गए। गुल रहमान बहुत दूर तक देख रहा था, लेकिन उस घुड़सवार के पीछे और कोई नहीं था। वो अकेला ही था। चंद मिनट बाद वो घुड़सवार करीब पहुंचकर रुक गया। उसने शायद किसी किस्म का खतरा महसूस कर लिया था। वो घोड़े पर बैठा मोहतात अंदाज में चारों तरफ देख रहा था। उसके चेहरे पर डाठा बंधा हुआ था। उसकी सिर्फ आंखें नजर आ रही थी। फिर उसने चेहरे से डाठा उतार दिया और इधर उधर देखते हुए दरी जबान में चीख कर बोला, कोई है? यहाँ कोई है? गुल रहमान शारिक के करीब था। उसने शारिक को वहीं दुबके रहने का इशारा किया और अपनी राइफल संभाले पत्थर की आड़ से निकलकर सामने आ गया। कौन हो तुम और कहां से आए हो? गुल रहमान ने उसे राइफल की जद पर लेते हुए पूछा। अपने आप को राइफल की जद पर देखकर उस शख्स के चेहरे के तासरात में जरा भी तब्दीली नहीं आई। वो मुतमईन और पुरसुकून नजर आ रहा था। हालांकि उसके कंधे पर राइफल लटकी हुई थी, लेकिन उसने राइफल की तरफ हाथ बढ़ाने की कोशिश भी नहीं की। मेरा नाम अमानुल्लाह है और मैं सैयदाबाद से आया हूँ, उस शख्स ने जवाब दिया। तुम कौन हो? क्या तुम अकेले हो या तुम्हारे साथ कोई और भी है? मेरे साथ दूसरे लोग भी हैं, लेकिन सैयदाबाद तो यहाँ से बहुत दूर है। क्या तुम अकेले हो? गुल रहमान ने पूछा। हाँ, मैं अकेला हूँ, अमानुल्लाह नामी उस शख्स ने जवाब दिया और फिर इधर उधर देखते हुए बोला, अगर तुम्हारे साथ मलिक फिरोज भी है तो मैं उससे बात करना चाहता हूँ। उसके लिए मेरे पास पलंदर खान का पैगाम है। मलिक फिरोज और पलंदर खान का नाम सुनकर गुल रहमान चौंक गया। उसने गहरी नजरों से अमानुल्लाह की तरफ देखा। वो पलंदर खान के बहुत से साथियों को जानता था, लेकिन ये चेहरा उसके लिए अजनबी था। इसने पीछे मुड़कर मलिक फिरोज को आवाज दी। मलिक फिरोज खासा पीछे था। वो दरख्तों की आड़ से निकलकर सामने आ गया। अमानुल्लाह उसे देखकर घोड़े से उतर आया। मलिक फिरोज ने भी अमानुल्लाह को पहचान लिया। उसने आगे बढ़कर बड़ी गर्मजोशी से अमानुल्लाह से मुसाफा किया और फिर शारिक और गुल रहमान के दूसरे साथी भी कमीन गांव से निकलकर सामने आ गए। मलिक फिरोज ने सबसे अमानुल्लाह का तारुफ कराया। वो पलंदर खान का आदमी था। वो लोग उसे लेकर खंडरों में आ गए, जहाँ समीना और नौलखा भी मौजूद थे। समीना कहवा बना रही थी। इसने केतली चूल्हे से उतार ली और प्यालियों में कहवा अंडेलने लगी। नौलखा एक एक प्याली उठाकर दूसरों की तरफ बढ़ाता जा रहा था। उस वक्त शाम का अंधेरा गहरा हो चुका था। खंडरों से बाहर की तरफ तारीकी थी। वो लोग एक मकान के खंडर में डेरा जमाए हुए थे। दीवारों की वजह से वो तेज हवा से बचे हुए थे और आग की रोशनी भी बाहर से नहीं देखी जा सकती थी। हाँ, अब बताओ तुम पलंदर खान का क्या पैगाम लेकर आए हो? हालांकि उसे मालूम था कि हम कल दोपहर के बाद किसी वक्त वहां पहुंच जाएंगे। फिर उसे पैगाम भेजने की क्या जरूरत थी? क्या कोई खास बात है? मलिक फिरोज ने कहवे की चुस्की लेते हुए सवालिया निगाहों से अमानुल्लाह की तरफ देखा। हाँ, खास बात ही है तो मुझे भेजा है, अमानुल्लाह ने समीना की तरफ देखते हुए जवाब दिया। उसे यकीन था कि तुम लोग इसी रास्ते से आओगे। वैसे 2 आदमी और भी दूसरे रास्ते पर भेजे गए हैं। पैगाम क्या है? मलिक फिरोज ने पूछा। पैगाम यह है कि तुम लोग यहाँ से सैयदाबाद जाने की बजाय बरा की तरफ मुड़ जाओगे और खानजादा की बस्ती में रुके बगैर अगले पैगाम का इंतजार करोगे, अमानुल्लाह ने जवाब दिया। रास्ते में इस तब्दीली की कोई खास वजह? मलिक फिरोज ने उलझी हुई नजरों से उसकी तरफ देखा। हाँ, अमानुल्लाह ने इस बात में सर हिलाया। हुकूमत की मुखालिफ फौज ने सैयदाबाद पर कब्जा कर लिया है। अगरचे बराकी के आसपास भी लड़ाई हो रही है, लेकिन वो जगह निस्बतन महफूज है, इसलिए तुम लोगों को उस तरफ जाने का मशवरा दिया गया है। ओह, मलिक फिरोज बोला, इसका मतलब है कि मेहमानों को कई रोज तक बराकी में रुकना पड़ेगा। 2-4 रोज की बात है, अमानुल्लाह ने जवाब दिया।
سرکاری فوج سید آباد کی طرف بڑھ رہی ہے، امید ہے کہ مخالف دھڑا 1-2 روز میں یہ شہر خالی کر دے گا اور اس کے بعد کوئی خطرہ نہیں ہوگا۔ ٹھیک ہے، اس پروگرام پر عمل کرنا پڑے گا، ملک فیروز بولا۔ ان میں یہ ساری گفتگو دری زبان میں ہو رہی تھی اور اس زبان کا ایک لفظ بھی شارک وغیرہ کے پلے نہیں پڑ رہا تھا، اور اب گل رحمان اردو میں انہیں اس گفتگو کے بارے میں بتا رہا تھا۔ آخر میں وہ کہہ رہا تھا، سید آباد کابل غزنی شاہراہ پر واقع ہے۔ یہ شہر گو کہ بہت بڑا نہیں، لیکن کابل کے لیے اس کی بڑی اہمیت ہے، اور براکی کابل سے گردیز جانے والی سڑک پر واقع ہے۔ اہمیت اس شہر کی بھی کم نہیں، لیکن یہاں حکمران پارٹی کے قدم بہت مضبوط ہیں۔ یہ شہر بھی دریائے لوگر کے کنارے پر آباد ہے، اس لیے وہاں پہنچنے کے لیے ہمیں تھوڑا اوپر جا کر راستہ تبدیل کرنا پڑے گا، اور پھر سید آباد جانے کے لیے ہمیں دوبارہ اس طرف آنا پڑے گا۔ شارک نے پوچھا۔ نہیں، گل رحمان نے نفی میں ساری لایا، ہم دریائے لوگر کے ساتھ ساتھ سفر کرتے ہوئے سید آباد پہنچ سکتے ہیں۔ اس علاقے میں تو کوئی خطرہ نہیں؟ سمینہ نے پوچھا۔ یوں تو اصل لڑائی کابل اور اس کے آس پاس ہی ہو رہی ہے، لیکن افغانستان میں کسی بھی علاقے کو خطرے سے پاک قرار نہیں دیا جا سکتا۔ لوگ بڑے شہروں سے نکل کر چھوٹی بستیوں، جنگلوں اور پہاڑوں کا رخ کر رہے ہیں، لیکن وہ کسی جگہ بھی محفوظ نہیں۔ یہ بستی تمہارے سامنے ہے، اس کا جو اشر ہوا وہ تم دیکھ رہے ہو۔ چھوٹے علاقوں میں کبھی کوئی باقاعدہ جنگ نہیں ہوتی، بلکہ چھاپا مار جنگ ہوتی ہے، جس کا داؤ چل جاتا ہے مخالف فریق کو نقصان پہنچاتا ہے۔ یہ الگ بات ہے کہ نقصان عام لوگوں کا ہوتا ہے، عوام مارے جاتے ہیں اور ان کی املاک تباہ ہو جاتی ہے۔ اس خانہ جنگی کی وجہ سے یہ ملک تباہی کے دہانے پر پہنچ چکا ہے، اور اب پتہ نہیں اس کی قسمت میں اور کیا لکھا ہے۔ گویا تم یہ کہنا چاہتے ہو کہ کسی وقت ہم پر بھی حملہ ہو سکتا ہے؟ سمینہ بولی۔ ایسا ممکن ہے، گل رحمان نے اس بات میں سر ہلایا۔ براکی یہاں سے کتنی دور ہے؟ اگر وہ محفوظ جگہ ہے تو ہمیں جلد از جلد وہاں پہنچنے کی کوشش کرنی چاہیے، سمینہ نے کہا۔ ہم صبح نماز کے بعد یہاں سے روانہ ہوں گے تو دوپہر 12-1 بجے تک وہاں پہنچ جائیں گے، گل رحمان نے کہا۔ صبح ہونے کا انتظار کیوں کیا جائے؟ سمینہ بولی۔ کیوں نہ ابھی کھانا کھانے کے فوراً بعد روانہ ہو جائیں؟ ان علاقوں میں رات کو سفر کرنا زیادہ خطرناک ہے، گل رحمان نے کہا۔ رات کو سفر کے دوران کسی پارٹی کی طرف سے ہم پر حملہ ہو سکتا ہے۔ اگر حملہ نہ بھی ہو تو راستہ اس قدر دشوار گزار ہے کہ ہم کسی حادثے کا شکار ہو سکتے ہیں، اس لیے بہتر یہی ہے کہ صبح ہونے کا انتظار کیا جائے۔ سمینہ نے مزید کوئی سوال نہیں کیا۔ گل رحمان دوبارہ ملک فیروز اور امان اللہ کی باتوں میں شریک ہو گیا، اور سمینہ شارک اور نولکھا سے سرگوشیاں کرنے لگی۔ ان کے چاروں طرف سناٹا تھا، سب لوگ سو چکے تھے۔ بازد خان کھنڈروں کے باہر کسی جگہ بیٹھا پہرا دے رہا تھا۔ سمینہ کھنڈر کی ایک شکستہ دیوار کے ساتھ ٹیک لگائے بیٹھی پتھروں کے بیچ میں ان کوئلوں کو گھور رہی تھی جو الاؤ ختم ہو جانے کے بعد سلگ رہے تھے۔ اس کی ہر طرف خاموشی تھی، سناٹا تھا، اور اس سناٹے میں کبھی کبھی اسے یوں محسوس ہوتا جیسے دشمن کی فوج مارچ کرتے ہوئے بڑی تیزی سے اس طرف آ رہی ہو۔ باری فوجی بوٹوں کی دمک اسے اپنے سینے پر محسوس ہونے لگتی، اور کبھی یوں لگتا جیسے ٹینک دھرتی کا سینہ کوٹتے اور اپنے دانوں سے آگ اگلتے ہوئے چلے آ رہے ہوں، اور کبھی گولیوں کی گھن گرج سنائی دینے لگتی۔ وہ بار بار اپنا سر جھٹک کر ان خیالات کو ذہن سے نکالنے کی کوشش کر رہی تھی، لیکن یہ خوفناک خیالات اس کے دماغ سے گویا چپک کر رہ گئے تھے۔ اس نے نظریں گھما کر ادھر ادھر دیکھا۔ یہ کوئی بہت بڑا کمرہ تھا جس کی چھت غائب ہو چکی تھی اور دیواریں بھی ٹوٹ پھوٹ گئی تھی۔ ایک دیوار کی جلی ہوئی چوکھٹ دیوار میں پھنسی رہ گئی۔ وہ سب اسی کمرے میں سو رہے تھے۔ سامنے والی دیوار کے ساتھ گل رحمان، امان اللہ، ملک فیروز اور نجیب اللہ سوئے ہوئے تھے۔ بازد خان کھنڈر کے باہر پہرا دے رہا تھا۔ آدھی رات کے بعد نجیب اللہ کو اس کی جگہ لینی تھی۔ اس شکستہ چار دیواری کے اندر سمینہ واحد ہستی تھی جو جاگ رہی تھی۔ اس کے ذہن پر ایک عجیب سا خوف طاری تھا۔ اس ملک میں خانہ جنگی ہو رہی تھی۔ تباہی کی ایک چھوٹی مثال اس بستی کے ان کھنڈروں کی صورت میں اس کے سامنے تھی۔ کبھی یہاں بھی زندگی سے بھرپور کہہ کے گونجتے ہوں گے، لیکن سب کچھ ختم ہو چکا تھا۔ اب یہاں ویرانہ تھا۔ سمینہ اس بات سے خوفزدہ تھی کہ اگر جنگجو افغانوں کی کوئی ٹولی اس طرف نکل آئے تو یہ لوگ زندہ نہیں بچیں گے۔ اب وہ نولکھے کے ذہن سے سوچ رہی تھی کہ حاجی نے ان کے خلاف کوئی سازش تو نہیں کی تھی۔ انہیں مال کی ایک کھیپ لانے کے لیے افغانستان بھیجا گیا تھا۔ اسمگلروں کی سرگرمیاں عام طور پر سرحد کے آس پاس کے علاقوں تک محدود رہتی ہیں تاکہ مال لے کر فوری طور پر سرحد کے دوسری طرف پہنچا جائے، لیکن یہ لوگ 5 دن سے سفر کر رہے تھے اور ابھی تک اپنی منزل پر نہیں پہنچ سکے تھے۔ آخر یہ لوگ مال لے کر واپس کیسے جائیں گے؟ کہیں ایسا تو نہیں کہ حاجی نے واقعی کسی سازش کے تحت انہیں یہاں بھیجا ہو، وہ خود ان کے خون سے ہاتھ نہ رنگنا چاہتا ہو اور اس طرح اس پر کوئی حرف بھی نہیں آئے گا۔ نولکھے نے بھی شاید ٹھیک ہی سوچا تھا۔ یہی سب کچھ سوچتے سوچتے بلاخر سمینہ کی آنکھ لگ گئی اور وہ دیوار کے قریبی زمین پر لیٹ گئی۔ دفعتاً اس کی آنکھ کھل گئی۔ کھنڈر کے باہر کسی جگہ پر بندھے ہوئے گھوڑے ہنہنا رہے تھے۔ لگتا تھا جیسے وہ کسی چیز سے ڈر گئے ہوں اور رستے تڑوا کر بھاگنا چاہتے ہوں۔ پتھریلی زمین پر ان کے سم مارنے کی آوازیں یہاں تک سنائی دے رہی تھی۔ سمینہ بدحواس ہو کر ادھر ادھر دیکھنے لگی۔
गुल रहमान और शारिक भी जाग गए थे, जबकि दूसरे लोग अब भी गहरी नींद में थे। क्या हुआ? ये घोड़े क्यों भी तक गए हैं? गुल रहमान ने समीना की तरफ देखते हुए पूछा। पता नहीं, समीना इकलाई। मेरी आंख भी उन्हीं के शोर से खुली थी, शायद किसी चीज से डर गए हैं। और ठीक उसी लम्हे बादत खान दौड़ता हुआ खंडर में दाखिल हुआ। गजब हो गया खान, वो गुल रहमान की तरफ देखते हुए बोला। वो बुरी तरह बदहवास हो रहा था। क्या हुआ? गुल रहमान एक झटके से उठकर खड़ा हो गया। कुछ लोगों ने इस खंडर को चारों तरफ से घेर लिया है।